नहीं, पंडितों की वापसी के लिए उनको मिलना ज़रूरी नहीं था, उनको उसके वो तो मुतालबा हमेशा होना चाहिए। सिर्फ एलजी साहब ही पंडितों की वापसी नहीं कर सकते हैं। एलजी साहब का इख्तियार महदूद है, वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक महदूद मुलाजिम है। ये बदकिस्मती है कि इस वक्त एलजी साहब को वो इख्तियार दिए गए हैं जो आईनी और कानूनी तौर जिसका कभी उसका हक नहीं बनता है। यहाँ एक इलेक्टेड गवर्नमेंट है जिसको लाखों लोगों ने अक्सरियत देकर बनाई, और सेंट्रल गवर्नमेंट ने ऐसा खेल खेला कि इलेक्टेड गवर्नमेंट को नज़रअंदाज कर रहे हैं। और एलजी साहब को जो 2 लाख वोटों से हार कर शिकस्त खाकर यूपी से आए और कश्मीर के सर पर सवार किया गया है, उनको उनके हाथ में इख्तियार दिए गए। लॉ एंड ऑर्डर उनके हाथ में है, पुलिस उनके हाथ में है, एडमिनिस्ट्रेशन उनके हाथ में है। और फिर पहलगाम का वाक़ा हो रहा है, कौन जिम्मेदार है इसके लिए? एलजी है। या एलजी के मुंह पर और अमित शाह के मुंह पर। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सीनियर लीडर और साबिक पार्लियामेंट मेंबर शरीफुद्दीन शारिक साहब, एक बात हम आपसे जानने की कोशिश करेंगे कि आप भी चाहते हैं, खासतौर पर नेशनल कॉन्फ्रेंस चाहती है कि पंडित फिर से वापस आ जाए, और ये जब से वापस चले गए हैं तब से ये तमाम सियासी जमातें कह रहे हैं कि आज नहीं तो कल इन्हें वापस भेजा जाएगा, या मरकज़ या यहाँ की सरकारें, तो आप इस पे क्या कहते हैं? ये मैं और नेशनल कॉन्फ्रेंस का सवाल नहीं, ये कश्मीर की रूह चाहती है, सारे कश्मीर की रूह चाहती है कि ये लोग इकट्ठे वापस आए। इनके बगैर हमको अधूरा लगता है, हमारा तमद्दुन, हमारी ज़िंदगी अधूरी लगती है इनके बगैर। हमारा खाना पीना, हमारा जिस्म जान, हमारा खून, हमारी रिवायतें एक हैं, इनको जुदा नहीं किया जा सकता। ये भाग गए, वहाँ से मुश्किल आ गई, ये चले गए, और यहाँ के लोग इनके पीछे इनके घरों में जम्मू में रहे, खाना पीना उनके घरों में रहा, उठना बैठना इनके घरों में रहा। रूह हमारी जुदा नहीं हो गई है, खून हमारा जुदा नहीं हो गई है, हमारी जिस्में एक दूसरे से जुदा हो गए, शायद आर्जी वक्त के लिए, और शायद भगवान, शायद अल्लाह ताला मेहरबान होगा और ये लोग फिर वापस आएंगे, कश्मीर में फिर वही गुल गुलजार होगा। नेशनल कॉन्फ्रेंस का स्टैंड यही है कि वापस आना चाहिए। मैंने कहा नेशनल कॉन्फ्रेंस का स्टैंड तो है ही है, हर कश्मीरी का स्टैंड जद्दोजहद यही है, ये वापस आकर ये आधा जिस्म उधर है, आधा जिस्म इधर, ये फिर एक जिस्म पूरा बन जाए, फिर हिंदू मुसलमान इत्तेहाद करें, आपस में मिलें, यहाँ बैठें, अपनी अपनी जगहों पर बैठें, अपनी पवित्र स्थापनों पर अपने भगवान को याद करें, अपने अल्लाह को याद करें, अपना भाईचारा फैलाएं। महबूबा मुफ्ती जो पीडीपी के सदर है, उन्होंने एलजी से मुलाकात की, और मुलाकात काफ़ी वक्त के बाद हुई, यानी कि वो कहते थे कि हम एलजी से मुलाकात ही नहीं करेंगे, लेकिन कल उनका एक स्टेटमेंट आया, उन्होंने कहा कि हम पंडितों की वापसी के लिए उनसे मिले, और दीगर भी चीज़ें थी। आपको क्या लगा, सही वक्त सही मौका था ये चीज़ें करने का, या कोई सियासत है, या इसमें आपको लग रहा है इस पार्टी, अगर आपसे पूछेंगे नेशनल अपोजिशन कुछ क्या कहेंगे? नहीं, देखिए, एलजी साहब से उनका मिलना बहुत देर के बाद, ये तो वही जानती है क्यों मिली है उनसे। उन्होंने कहा कि पंडितों की वापसी के लिए मिले। नहीं, पंडितों की वापसी के लिए उनको मिलना ज़रूरी नहीं था, उनको उसके वो तो मुतालबा हमेशा होना चाहिए। सिर्फ एलजी साहब ही पंडितों की वापसी नहीं कर सकते हैं। एलजी साहब का इख्तियार महदूद है, वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक महदूद मुलाजिम है। ये बदकिस्मती है कि इस वक्त एलजी साहब को वो इख्तियार दिए गए हैं जो आईनी और कानूनी तौर जिसका कभी उसका हक नहीं बनता है। यहाँ एक इलेक्टेड गवर्नमेंट है जिसको लाखों लोगों ने अक्सरियत देकर बनाई, और सेंट्रल गवर्नमेंट ने ऐसा खेल खेला कि इलेक्टेड गवर्नमेंट को नज़रअंदाज कर रहे हैं। और एलजी साहब को जो 2 लाख वोटों से हार कर शिकस्त खाकर यूपी से आए और कश्मीर के सर पर सवार किया गया है, उनको उनके हाथ में इख्तियार दिए गए। लॉ एंड ऑर्डर उनके हाथ में है, पुलिस उनके हाथ में है, एडमिनिस्ट्रेशन उनके हाथ में है। और फिर पहलगाम का वाक़ा हो रहा है, कौन जिम्मेदार है इसके लिए? एलजी है। या एलजी के मुंह पर और अमित शाह के मुंह पर कि वो इस चीज़ को नहीं रुका सके, अजीज जानें ज़ाया हो गई हैं पहलगाम में। ये उनका काम, उनको पूछना चाहिए, उनसे सवाल करना चाहिए कि ये क्यों हुआ, कैसे ऐसे वाक़ा हुआ। यहाँ फारूक अब्दुल्ला ने तो अपनी जान हथेली पर रखकर मिलिटेंसी का मुकाबला किया। हमारे 4000 वर्कर मारे गए मिलिटेंसी का मुकाबला करते करते, हमारे घर लुट गए, हमें अगवा किया गया, हमने मुकाबला किया। ये लोग आए हैं, तनख्वाहें ले रहे हैं, ऐश कर रहे हैं, और यहाँ हुकूमत चलाए, इनका कोई हक ही नहीं है। इसका आइन ने उनको कोई हक नहीं दिया, एलजी कोई हक नहीं बनता है कि वो सारे इख्तियार उसको दिए जाएं
اور جو الیکٹڈ گورنمنٹ اس کو نظر انداز کیا جائے. یہ گورنمنٹ آف انڈیا کی کوتا اندیشی ہے, تنگ نظری ہے, وہ انتقام گیری ہے اس حکومت کے ساتھ. کہ حکومت اگر ہمیں ملک میں ایک آئین ہے, آئینی حکومت ہے, کانسٹیٹیوشن ہے اور جمہوریت ہے, مسلمہ جمہوریت ہے ہمارا ملک, اور اس ملک میں آپ ایک سیاسی اختلاف رکھنے کے لیے ایک الیکٹڈ گورنمنٹ کو نظر انداز کرے, یہ تو قابل برداشت نہیں ہونا ہی چاہیے. تو ان کا میڈم مفتی کا ان سے ملنا اور ان کا یہ کوئی اتنا بڑا خاص واقعہ نہیں جس پر بحث کی جائے, جو بات کی جائے یہ نظر انداز کرنے کی بات ہے, روٹین معاملے, کوئی بات نہیں ہے. ایک اور بات ہم آپ سے جاننے کی کوشش کریں گے, آپ سیاسی باتیں شروع ہو گئی, آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ جس طرح لگاتار نیشنل کانفرنس کا سٹینڈ رہا ہے کہ ہم 370 کی واپسی کریں گے, اسٹیٹ کی واپسی کریں گے, لیکن ایسا تو ابھی دیکھنے کو نہیں پا رہا ہے. کیسے ملے گا؟ جن لوگوں نے 370 کو ختم کیا, حذف کیا, غیر قانونی طور پر کیا, یہ ہندوستان اور ہمارے درمیان ایک بندھن ہے, ایک معاہدہ ہے, جس معاہدے کے تحت ہمیں آئین میں کچھ رعایتیں دی گئی تھی ہمارا تشخص قائم کرنے کے, ہماری پہچان قائم کرنے کے لیے. انہوں نے عداوت کی بنیاد پر, بغض کی بنیاد پر, تنگ نظری کی بنیاد پر, فرقہ پرستی کی بنیاد پر اس کو ختم کیا ہے. ہمارا مطالبہ ہی نہیں ہے, ہماری جدوجہد جاری رہے گی کہ جموں کشمیر کے لوگوں کا وہ تشخص, وہ پہچان قائم رکھی جائے جو پہچان یہاں ہمیں دی گئی تھی. یہ مطالبہ برابر رہے گا. اور میں مبارک دیتا ہوں کہ اسمبلی کا اجلاس جب ہوا, پہلے یہ ریزولوشن پاس کیا تھا کہ وہ مرتبہ قائم کیا جائے کشمیر کا جو رہا. یا دیگر جماعتیں لگاتار, جو آپ کی اپوزیشن کی جماعتیں ہیں, وہ لگاتار الزام عائد کر رہے ہیں کہ نیشنل کانفرنس کو ایک بڑا منڈیٹ تو مل گیا, لیکن اب یہ چیزیں سنوارنے یا لوگوں کو ٹھیک طریقے سے جو ان سے وعدے کیے تھے وہ نبھانے میں پوری طرح ناکام, اور یہ ناکام سرکار ہے. کیا کہ نہیں, ناکام سرکار تو میں نہیں کہہ سکتا, لیکن آپ نے سرکار کو ڈیوائیڈ کیا, مرکز نے اسی طرح اس کو ڈیوائیڈ کیا. گورنر کے پاس اختیار رکھے, الیکٹڈ گورنمنٹ کے پاس اختیار نہیں رکھے. تو لوگوں کو یہ عام عقل ہے, محبوبہ جی پھر الیکشن لڑے, لوگ پھر ان کو دکھائیں گے ان کے پاس عقل ہے. لوگوں کے پاس وہ اپنی پارٹی والے ہوں, پیپلز پارٹی, وہ سب آ کر کے الیکشن پھر لڑیں. لوگوں کو معلوم ہے یہاں کا لوگ آدمی, چاہے ہندو ہے, مسلمان ہے, سکھ ہے, وہ سیاسی طور پر بہت پختہ کار ہے. اس کو معلوم ہے کہ اس وقت کیا دقتیں حکومت کو لائی جا رہی ہیں سامنے, کیا پیدا کی جا رہی ہیں, جن کی وجہ سے حکومت وہ سب کچھ نہیں کر رہی ہے جو کرنا چاہیے. اور جو ہم نے مینیفیسٹو میں کہا ہے وہ ہم نے 3-4 مہینے 10 مہینے کے لیے نہیں کہا ہے, 5 سال کے لیے کہا ہے. انشاءاللہ 5 سال پورے ہوں گے اور جو ہمارا مینیفیسٹو ہوگا وہ ہم پورے کا پورا کر لیں گے انشاءاللہ. ایک اور بات کہ آگا رحم اللہ لگاتار وہ بیان بازی کر رہے ہیں جو نیشنل کانفرنس کے حق میں نہیں جاتی ہے. کیا نیشنل کانفرنس کے اندر ٹھیک نیشنل کانفرنس کے حق میں وہ باتیں, وہ کہتے ہیں 370 کو بحال کرنے کے لیے ہمیں زیادہ زور چل رہا ہے, لیکن پولیٹکس میں کچھ حکمت عملی کی بات ہوتی ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ کنفرنٹریشن کر لیں, کنفرنٹریشن کے حق میں ہم نہیں ہیں, لیکن حکمت عملی ہماری یہ ہے کہ ہم اس کو حاصل کرنے کے لیے جو بھی طریقہ ہمارے چلے گا وہ ہم کر رہے ہیں, کوشش ہو رہی ہے. اور تب تک دم نہیں لیں گے جب تک کشمیر کی وہی پوزیشن جو کشمیر, بلکہ میں یہ اس کا حامی ہوں کہ جو 53 کی پوزیشن تھی وہ بحال ہونی چاہیے. جو پنڈت نہرو اور گورنمنٹ آف انڈیا کا ہمارے ساتھ وعدہ ہے, معاہدہ ہے, وہی ہونا چاہیے. یہ بیچ میں ان پڑھ لوگ آئے ہیں بیچارے کہیں سے, یہ جن کے سرٹیفکیٹ بھی غلط ہیں, جن کی ڈگریاں بھی غلط ہیں, جہاں کا پرائم منسٹر بھی ان پڑھ ہے. تو ایسے لوگ اس وقت آئے ہیں, اس لیے ملک میں افراتفری ہے. سنجیدہ لوگ آ جائیں گے تو انشاءاللہ ملک ٹھیک ہو جائے گا. بہت بہت شکریہ بات کریں. تھینک یو.